बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शाह मुल्क फारूकी के। आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं, काफिर से जीता हुआ रुपया सहाफियों को अतिया। ये कॉलम 12 सितंबर 1998 को शाये हुआ था। आइए सुनते हैं। अखबारात में छपने वाले अक्सर कॉलमों के बारे में हमारे दोस्त इसरार भाई का ख्याल है कि कॉलम से ज्यादा सियासी मकालात होते हैं। अगर निज़ामुल मुल्क तूसी ने सैकड़ों बरस पहले अपनी किताब का नाम सियासतनामा न रख लिया होता तो शायद अखबारात अपने कॉलमी सफ़ों के लिए यही नाम मुंतखब करते। फिर एक अजीब बात यह है कि इन कॉलमों में किसी मामले में मारूजी बहस करने के बजाय ये कॉलम अमूमन कॉलम निगार की अपनी ख्वाहिशात के अक्कास होते हैं। ये अलग बात है कि अगर ख्वाहिशात पर दुनिया का कारोबार चलने लगे तो एक माही खोर को दरख्तों पर फलों की जगह मछलियां ही लटकी नजर आएंगी। लिहाजा अपनी ख्वाहिशात के असीर ये कॉलम निगार ऐसी सियासी पेशगोइयां करते हैं कि इन्हें पढ़ने वाला बरते हैरत में गर्क हो जाता है। वो सोचता है कि आखिर ये बज़ाहिर नाकाबिले क़यास बात इस सियासी पंडित को कहाँ से मालूम हो गई। नाकाबिले क़यास इन मानों में कि अगर इन पेशगोइयों का कोई रिकॉर्ड रखे तो वक्त आने पर ये सियासी पेशगोइयाँ मुल्ला नसीरुद्दीन के लताइफ और शेख जल्ली के ज़राइफ और लाल बुजक्कड़ के खराइफ ही नजर आएंगी। मसलन मैं अगर ये पेशगोइयाँ करूँ कि अगले साल की इब्तिदा तक नंबर 1 अमरीकी सदर क्लिंटन अपने ओहदे से मुस्तफ़ी हो जाएंगे और इंग्लिस्तान की किसी यूनिवर्सिटी में जाके सियासत के उस्ताद बन जाएंगे। 2 हिंदुस्तान में अटल बिहारी वाजपेयी 12 बरस तक बनवास लेने के बाद अयोध्या चले जाएंगे और जयललिता वज़ीर आज़म बन जाएंगी। 3 पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा सियासी धमाका होगा जिसके जिम्मेदार जनरल संबेग करार पाएंगे। अमेरिका की 160 बदकार औरतें व्हाइट हाउस से अपने काबिले एतराज़ ताल्लुक़ का दावा करेंगी। इन दावों की बहुतात के पेश नज़र अमरीकी अखबारात इनकी कहानियाँ $1.5 फी सफ़ा की रॉयल्टी पर भी नहीं खरीदेंगे। तो जिन अखबारात में ये पेशगोइयाँ छपेंगी उनके तराशे अगले साल तक कौन महफूज रखेगा कि वो मुझे झुटला सके। बल्कि होगा ये कि जिस वक्त मेरी ये पेशगोइयाँ छपेंगी उस वक्त आप मेरी पेशबीनी की सलाहियत के मोतरफ हो जाएंगे और यही मेरा इनाम होगा। अगर आपके लिए मुमकिन हो तो आप गुज़िश्ता सालों के अखबारात की फाइलें लेकर इरशाद अहमद हक्कानी, असलम बेग, इमरान खान, हुसैन हक्कानी और ताहिर कादरी साहिबान के बहुत ज़्यादा और बहुत कम छपने वाले कॉलमों को नवाज शरीफ साहब की हुकूमत की मुद्दत ख़त्म होने के हवाले से पढ़ डालिए। फिर ये बताइए कि मसलन अगस्त 1997 में छपने वाले इन कॉलमों में क्या ये अंदाज़ा नहीं होता था कि अगस्त 1998 से कई माह पहले इस हुकूमत का तिया पाँचा हो चुका होगा। जाहिर है हमारे और आपके पास अखबारात का तो रिकॉर्ड है नहीं, लिहाजा हम इन बातों को भूल भी चुके हैं। लेकिन हर शख्स यकसा तौर पर बेखबर और लापरवाह नहीं होता है। कुछ लोग नवाब अकबर बुख्ती भी होते हैं जो अरशद कावजी के कॉलमों पर बुज़अख्फश की तरह अपनी गर्दन हिलाने के बजाय उन्हें गर्दन से पकड़ लेते हैं। तफसील इस अजमाल की यह है कि 6 माह से ज़्यादा हुए मशहूर अंग्रेज़ी कॉलम निगार अरशद कावजी ने यह पेशगोई की कि 6 माह के अंदर अंदर नवाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। बुख्ती साहब ने उन्हें चैलेंज कर दिया। दोनों में 1-1 लाख रुपए की शर्त लग गई। अब अरशद ने यह सारी मुद्दत इस लोमड़ी की तरह गुजारी जिसने अपनी ज़बान बाहर निकाली हुई। अब अरशद साहब ने यह सारी मुद्दत उस लोमड़ी की तरह गुजारी जिसने अपनी ज़बान बाहर निकाले हुए किसी ऊँट को देखा तो यकीन कर लिया कि बस अब इसकी ज़बान ये गिरने ही वाली है। लेकिन अरशद साहब की बदकिस्मती कि नवाज शरीफ की हुकूमत वो पूरी मुद्दत गुजार गई। चुनांचे उन्होंने 1 लाख रुपए का क्रॉस चेक बुख्ती साहब को भेज दिया। बुख्ती साहब ने प्रेस क्लब कोयटा में खिताब करते हुए कहा कि मैंने एक काफिर से ये रकम वसूल कर ली है, लेकिन चूंकि मेरी राय में इस्लाम शर्त की रकम को इस्तेमाल करने से मना करता है,
لہٰذا مجھے یہ رقم کسی نہ کسی کو دے دینی چاہیے۔ یہ کہتے ہوئے انہوں نے وہ کراس چیک بطور عطیہ پریس کلب کو دے دیا۔ اس امر کا فتویٰ تو مفتیان کرام ہی دیں گے کہ اسلامی احکام کے مطابق شرط کا روپیہ استعمال کرنا منع ہے یا فی نفسی شرط لگانا ہی غلط ہے۔ بہرحال تفنن طبع کے طور پر ارشد کاوزی کو میرا مشورہ یہ ہے کہ وہ کسی اپنی ہی جیسی سمجھ بوجھ رکھنے والے کالم نگار یا سیاستدان مثلا عمران خان یا غلام مصطفیٰ کھر وغیرہ سے الٹی شرط لگا کر ہارا ہوا روپیہ جیت لیں۔ اور بگٹی صاحب کے لیے میرا مشورہ یہ ہے کہ کافر سے حاصل ہونے والی رقم کو اپنے اوپر استعمال کرنا اگر ممنوع تھا تو اور کسی کو دینا ہی تھا تو بہتر یہ ہوتا کہ پریس کلب کی جگہ وہ روپیہ بلوچستان ہی کے کسی خیراتی ادارے کو دے دیتے۔ ناجائز رقم کا استعمال صحافیوں پر کرنے کا جواز سمجھ میں نہیں آیا۔ چونکہ اللہ تعالیٰ نے بگٹی صاحب کو ایک متومل انسان بنایا ہے، لہٰذا وہ ابھی یہ کر سکتے ہیں کہ 1,00,000 روپے کسی خیراتی ادارے کو مثلاً گونگے، بہروں یا اندھوں کے اسکول کو دے دیں اور پریس کلب کا دیا ہوا روپیہ اپنی جانب سے عطیہ سمجھیں۔ کیا ان کی عظمت کے لیے یہ بات کافی نہیں ہے کہ سیاسی پیش گوئیوں میں وہ ارد شیر کاوزی سے زیادہ بالغ نظر اور دوربین ثابت ہوئے؟ ایسی ہی شرط کا ایک اور واقعہ مجھے یاد آیا جو نظیر کے طور پر نہیں بلکہ محض علمی دلچسپی کی خاطر پیش خدمت ہے۔ ہجرت مدینہ سے پہلے کا واقعہ ہے کہ مکے میں مسلمان انتہائی اذیت کی زندگی گزار رہے تھے۔ اس زمانے میں رومی عیسائیوں خدا پرستوں اور ایرانی زرتشتیوں آتش پرستوں کے درمیان جنگ ہوئی۔ آخر رومیوں کی شکست فاش ہوئی اور قریش کافروں نے مسلمانوں کا مذاق اڑانا شروع کیا اور کہنے لگے کہ دیکھو جس طرح ایرانی آتش پرستوں نے رومی خدا پرستوں کو مارا ہے اسی طرح ہم بھی تمہیں ماریں گے۔ مسلمان دل گرفتہ ہوئے۔ اس موقع پر قرآن پاک کی سورہ روم نازل ہوئی جس میں یہ کہہ کر مسلمانوں کو ڈھارس دی گئی کہ فی بضع سنین یعنی چند برسوں کے اندر اندر رومی پھر ایرانیوں پر غالب آ جائیں گے۔ اس پیشگوئی سے مسلمانوں کو بڑی تقویت ہوئی۔ مکی کافروں نے اسے ناقابل قیاس قرار دیا۔ آخر میں ابی ابن خلف نامی ایک کافر سے حضرت ابوبکر صدیق نے 10 اونٹوں کی شرط اس بنیاد پر لگائی کہ 3 سال کے اندر اندر رومی ایرانیوں پر پھر غالب آ جائیں گے۔ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے کا معلوم ہوا تو آپ نے حضرت ابوبکر سے ارشاد فرمایا کہ تم نے بضع کی صحیح تشریح نہیں کی۔ اس لفظ کا اطلاق 10 سے کم کسی بھی تعداد پر ہوتا ہے، لہذا تم شرط تبدیل کروا لو۔ حضرت ابوبکر صدیق نے ابی بن خلف سے کہا تو اس نے جواب دیا کہ اگر تم شرط میں ترمیم کرنا چاہتے ہو تو تمہیں اونٹوں کی تعداد بھی بڑھانی پڑے گی۔ چنانچہ اب یہ شرط 100 اونٹوں کی ہو گئی۔ ابھی نواں سال چل رہا تھا کہ رومیوں نے ایرانیوں کو اتنی بدترین شکست دی جتنی خود انہیں ہو چکی تھی۔ اس وقت تک مسلمان ہجرت کر کے مدینہ آ چکے تھے، جنگ بدر ہو چکی تھی، ابن ابی خلف مر چکا تھا، لہذا اس کے ورثہ نے حضرت ابوبکر صدیق کو 100 اونٹ دیے۔ اس وقت تک اسلام میں میسر یعنی جوا حرام قرار دیا جا چکا تھا۔ چنانچہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شرط اس وقت لگی تھی جب وہ حرام نہیں تھا، لہذا ہر بھی کافر سے اونٹ لے لو لیکن اسے خود نہ استعمال کرو بلکہ خیرات کر دو۔ مبارک ہو بگٹی صاحب جنہوں نے جزوی طور پر حضرت صدیق کی پیروکاری کا مظاہرہ کیا۔ اللہ تعالیٰ انہیں اور بھی زیادہ ہمت عطا فرمائے، آمین۔ کالم آپ سن رہے تھے کافر سے جیتا ہوا روپیہ صحافیوں کو عطیہ۔ تحریر کیا تھا شامل فاروقی نے اور اشاعہ ہوا تھا 12 ستمبر 1998 کو۔ یاد چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔